अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दुरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आप देख रहे हैं नाज़मीन स्टिचिंग एंड यूनिक आइडियाज। आज हम सादा पजामे को पेपर के ऊपर ड्राफ्टिंग करके कटिंग करना सीखेंगे। जब मैंने बेसिक स्टिचिंग कोर्स किया था तो मैंने ये वाली नोटबुक तैयार की थी, जिससे मैं आज भी फायदा हासिल करती हूँ। तो अगर आप भी बेसिक स्टिचिंग कोर्स में इस तरह की नोटबुक तैयार करना चाहते हैं तो आपने मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। इंशाल्लाह मैं आपकी ज़रूर हेल्प करूंगी इस तरह की नोटबुक तैयार करने में। सादा पजामा हम पेपर पे कटिंग करेंगे। आप किसी भी किस्म की कोई न्यूज़पेपर ले लें या ब्राउन पेपर ले लें। आपने उसके ऊपर ड्राफ्टिंग करनी है और फिर कटिंग करनी है। जब भी हम किसी भी किस्म का कोई भी ट्राउजर का कपड़ा लेके आते हैं, सूट के साथ होता है, आपने इस तरह कपड़े को पहले डबल फोल्ड में कर लेना है। ये डबल फोल्ड हो गया। इसको फिर आपने इस तरह 4 फोल्ड में कर लेना है। ये देखिए, ये 4 फोल्ड में हो गया। ये देखिए, 1 2 3 और 4, ये 4 फोल्ड है। और इस तरफ ओपन साइड है और इस तरफ बंद साइड है। देखिए, ये दो दो बंद साइड आती है। पैटर्न को मैं सेंटीमीटर्स में बना रही हूँ। इसके बाद हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में कपड़े के ऊपर एक बड़े साइज का सादे पजामे की ड्राफ्टिंग करके कटिंग करना सीखेंगे। तो सबसे पहले मैं इस पेपर को सीधा कर लूंगी स्केल की मदद से। इसको आपने कटिंग कर लेना है। कपड़ा भी इसी तरह कान में होता है, रेप में होता है, इसको आपने इस तरह सीधा करना होता है। ठीक है, इस तरफ से हमने इलास्टिक फोल्डिंग के निशान लगाने हैं। इलास्टिक फोल्डिंग का निशान हम बड़ी शलवार पे 2 इंच का लगाते हैं। तो ड्राफ्टिंग आज हम पेपर पे जो कर रहे हैं वो हमने सेंटीमीटर्स में करनी है। तो 2 सेंटीमीटर का हम निशान लगाएंगे इलास्टिक फोल्डिंग का। और इसकी जो विड्थ है, वो कमर की जो वेस्ट है, हमने इसकी 9 इंच रखनी है। ये 9 इंच पे मैंने निशान लगा लिया और उसको स्केल की मदद से हम सीधा कर लेंगे। ये हमारी इलास्टिक फोल्डिंग की लाइन ड्रा हो चुकी है। अब हम इसकी टोटल लेंथ रखेंगे। इसकी टोटल लेंथ पजामे की 20 सेंटीमीटर रखनी है। 20 सेंटीमीटर पे आपने मार्क लगा लेना है। और ये जो मार्क आपने लगाने हैं, इलास्टिक फोल्डिंग की जो लाइन मैंने ड्रा की है, वहां से आपने मेजरमेंट करना है। जो ऊपर मार्जिन हमने इलास्टिक फोल्डिंग का रखा है, उसको आपने छोड़ देना है। अब आप देख सकते हैं, ये जो 20 है, जो 20 है, मेरा इस लाइन पे आ रहा है। ये अब पांचे के निशानात को हमने एक लाइन ड्रा कर लेनी है ताकि आपको समझने में आसानी हो। 2 सेंटीमीटर एक्स्ट्रा पेपर कटिंग करना है जो हमारा फोल्डिंग में जाएगा। इसको भी आपने साथ ही मार्क कर लेना है। 4 सेंटीमीटर हमने पांचे को रेडी करना है और 1 सेंटीमीटर हमने दबाव में जो आएगा, 1 सेंटीमीटर हमने मार्जिन के लिए रख लेना है। म्यानी का आसन का निशान लगाएंगे। हमने जो म्यानी तैयार करनी है वो 8.5 इंचेस तैयार करनी है। तो हम म्यानी की लेंथ 9 इंच पे लगाएंगे। हाफ इंच जो है वो यहाँ से सिलाई में चला जाएगा। और ये 9 इंच आपने ये जो इलास्टिक फोल्डिंग का निशान लगाया हुआ है, यहाँ से आपने आसन की मेजरमेंट करनी है। जो ऊपर 2 सेंटीमीटर हमने इलास्टिक फोल्डिंग का मार्जिन छोड़ा हुआ है, वहां से आपने नहीं करनी। जो आपने ये लाइन ड्रा कर ली है, वहां से मेजरमेंट करनी है आसन की या म्यानी की। यहाँ पे हमारा 9 इंच आ रहा है। ये हमारी ये पजामे की थाई है। इस तरफ से भी हम 9 इंच पे, सॉरी, इस तरफ से भी हम 9 सेंटीमीटर पे निशान लगा के
ان دونوں نشانات کو آپس میں ملا لیں گے تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو. یہ تھائیز ہو گئے، تھائی ہو گئے، ہپ ہو گئے. اور تھائی ہم نے جو اس کا گھیر ہے 10 سینٹی میٹر ہم نے گھیر رکھنا ہے. اب میانی کو ہم نے ویسٹ کی نشان کے ساتھ ملا لینا ہے. اب جہاں تک ہم نے پانچا جو ہے وہ ریڈی کرنا ہے، جہاں سے آپ نے پانچے کو ریڈی کرنا ہے وہاں سے آپ نے نشان لگانا ہے. یہاں پہ 3 سینٹی میٹر پہ ہماری پجامے کی پنڈلی کا نشان ہے اور 6 سینٹی میٹر پہ گھٹنے کا نشان ہے. پنڈلی کی جو وڈتھ ہے وہ ہم نے 5 سینٹی میٹر رکھنی ہے ریڈی، اور 1 سینٹی میٹر ہم نے مارجن کے لیے رکھ لینا ہے. اسی طرح گھٹنے کو ہم نے 6 سینٹی میٹر ریڈی کرنا ہے اور 1 سینٹی میٹر ہم نے مارجن کے لیے رکھ لینا ہے. اب ان کے نشانات کو میں نشان لگا کے ان کو لائنز لگا کے آپ کو بتاتی ہوں. اس کے اوپر آپ کو بتا دیتی ہوں. یہ گھٹنا ہو گیا، یہ گھٹنے کا نشان ہے، یہ پنڈلی کا نشان آ گیا اور یہ پانچا ہے اور یہ ہپ ہے. ان نشانات پہ ہم نے ریڈی کرنا ہے سادہ پجامے کو. اب ان کو ہم نے آپس میں ملا لینا ہے. یہاں سے ہم نے اس کو تھوڑا سا گلائی میں لے کے جانا ہے. یہ دیکھیں اس طرح کر یہاں سے بالکل سیدھا آپ نے اسٹریٹ لائن نہیں لگا دینی. جب گھٹنے سے جب آپ نے اس نشان کو میانی کے نشان سے جب میچ کرنا ہے تو آپ نے یہاں سے تھوڑا سا کرو دینا ہے، تھوڑا سا اس کو گلائی میں لے کے جانا ہے. یہ پانچا ہمارا یہاں تک ریڈی آئے گا اور یہ وہ نشان ہے جو ہم نے پانچا فولڈنگ کے لیے رکھنا ہے. تو اس نشان کو آپ نے اب پانچے کا ہم نے نشان لگایا تھا ریڈی کرنے کے لیے 4 سینٹی میٹر اور 1 سینٹی میٹر ہم نے ایکسٹرا رکھا تھا جو ہمارا مارجن میں جائے گا. جو ہم نے ایکسٹرا مارجن رکھا ہوا ہے پانچا فولڈنگ کے لیے اس کو ہم نے 1 سینٹی میٹر بڑھا کے نشان لگانا ہے 6 سینٹی میٹر پہ. یہ والا ہمارا نشان 5 سینٹی میٹر پہ ہے، اس نشان کو ہم نے 6 سینٹی میٹر پہ لگانا ہے اس طرح. اب جہاں پہ ہم نے ریڈی کرنا ہے، یہ ہمارا جو پجامے کو ریڈی کرنا ہے وہ نشان آئے گا اور اس طرف ہمارا کٹنگ کا نشان آئے گا. اس نشان پہ ہم نے کٹنگ کرنی ہے. یہ دیکھیں ہمارے سادہ پجامہ کا پیٹرن، سادہ پجامہ کی ڈرافٹنگ ہو چکی ہے. اب ہم اس کی کٹنگ کریں گے. بالکل اسی طرح آپ نے ڈرافٹنگ کر کے پیپر کے اوپر سادہ پجامہ کٹنگ کرنے کی پریکٹس کرنی ہے. تو انشاءاللہ بہت جلد آپ سادہ پجامہ کٹنگ کرنا کپڑے بھی سیکھ جائیں گے. چلیں جی، یہ ہمارے پیپر پہ سادہ پجامے کی ڈرافٹنگ کر کے ہم نے کٹنگ کر لی ہے. انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں بڑے سائز کا
کپڑے کے اوپر سادہ پجامے کی ڈرافٹنگ کر کے کٹنگ کرنا سیکھیں گے. تو اس طرح پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ بہت جلد آپ سیکھ جائیں گے. تو اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.